होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्वाद वल कुरान ज़िक्र, कसम है स्वाद हरूफ मुक़त्ताअत में से है, कसम है कुरान नसीहत वाले की, ऐसा कुरान जो जिक्र पर मबनी है, नसीहत आमेज जिक्र लिए हुए है। बलिल्लज़ीना कफ़रू, बल्कि वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़, वो झूठी इज़्ज़त में मुब्तला है, यानी तकब्बुर में मुब्तला है, व शिक़ाक़ और मुखालिफत में पड़े हुए हैं। कमा हलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन, कितनी ही ऐसी बस्तियाँ हुई जिनको हमने इनसे पहले हलाक कर दिया, या कौमें हुई उनको हमने हलाक कर दिया। फ़नादौ, फिर उन्होंने पुकारा मदद के लिए, वला तहीन मनास, और न रहा उनके लिए कोई खुलासी का रास्ता। जब उन्होंने पुकारा उस मौके पर उनके लिए कोई सामान खुलासी का नहीं था। वाजिबू, और इन्होंने ताज्जुब किया, अंजाहुम मुनज़िरुन मिनहुम, क्या आए उनके पास डर सुनाने वाले उन्हीं में से। वक़ालल काफिरून, और कहा काफिरों ने, हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब, ये तो एक जादूगर है और इंतहाई झूठे हैं। अजाअलल आलिहता इलाहन वाहिदा, क्या इन्होंने सारे माबूदों की जगह एक माबूद ठहरा दिया है। इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब, बेशक ये तो एक बड़ी अजीब व गरीब बात है। वंतलक़ल मलउ मिनहुम, और चले उनके सरदार, कौमों के सरदार ये कहते हुए, अनिमशु, कि तुम चलो, वस्बिरु अला आलिहतिकुम, और सब्र करो, यानी डटे रहो अपने बातिल माबूदों पर, अपने बातिल माबूदों की परस्तिश पर डटे रहो। इन्ना हाज़ा, बेशक ये चीज़, लशैउन युराद, इसमें कोई गर्ज पोशीदा है, यानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं इसके बारे में कहते थे कि इससे कोई शय और मुराद है, इनकी कोई पोशीदा अगराज हैं इससे, इनकी और इनका इरादा कुछ और है, यानी ये अपनी बड़ाई चाहते हैं, तुम्हें अपने माबूद की तरफ बुलाकर खुद तुम पर सरदार बनना चाहते हैं। लशैउन युराद, इससे कोई और चीज़ मुराद ली गई है। मा समेना बिहाज़ा फिल मिल्लतिल आखिरा, हमने तो ये बातें नहीं सुनी पिछले दीन में, यानी जो पिछले गुजरे थे लोग हमारे आबा अजदाद, वो तो ये नहीं बताते थे। इन हाज़ा इल्ला इख्तिलाक़, मालूम होता है तो कोई इख्तिलाक़ है, यानी घड़ी हुई बात है। उन्ज़िला अलैहि ज़िक्रु मिन बैनिना, क्या इन्हीं पर जिक्र नाजिल किया गया हमारे दरमियान, यानी यूँ कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही मिले हैं अल्लाह को अपने हमारे माबैन रसूल बनाने के लिए। बल हुम फी शक्क मिन ज़िक्री, बल्कि तो शक में पड़े हुए हैं हमारी नसीहत के बारे में। अल्लाह फरमा रहा है कि ये हमारी नसीहत के बारे में शक में पड़े हुए हैं। बल लम्मा यज़ूक़ुल अज़ाब, नहीं बल्कि जब ये चख लेंगे मेरा अज़ाब तब इन्हें मालूम होगा। अम इंदहुम ख़ज़ाइनु रहमति रब्बिक, क्या उनके पास है आपके रब की रहमत के ख़ज़ाने। अल अज़ीज़ुल वहाब, वो अल्लाह जो निहायत गालिब बहुत देने वाला है। अम लहुम मुल्क समावाति वल अर्ज़, या इनके लिए है बादशाही आसमानों और ज़मीन की। वमा बैनहुमा, और जो कुछ उसके माबैन है। फलयरतक़ू, तो चाहिए कि फिर ये चढ़ जाएं, फिल अस्बाब, इस बाब को इख्तियार कर कर, यानी ये कि चढ़ जाए आसमान में कोई रस्सी लगाकर, कोई सीढ़ी बनाकर। जुंदुम मा हुनालिका महज़ूमुम मिनल अहज़ाब, ये एक ऐसा लश्कर है इन काफिरों का जो खुद शिकस्त खुर्दा होकर रहेगा, इसके लिए कोई कामयाबी नहीं है। ये लोग जो मेरे रसूल का मुकाबला कर रहे हैं, ये एक ऐसा लश्कर है महज़ूमुन, जो शिकस्त खुर्दा होकर रहेगा। मिनल अहज़ाब, उसी तरह से जिस तरह पिछले लश्कर शिकस्त खुर्दा होकर रहे थे। कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौम नूह व आद, इससे पहले भी झुटलाया था कौम नूह ने और आद ने। व फ़िरऔन ज़ुल औताद, और फ़िरौन ने भी झुटलाया था जो मेखों वाला था। वो जब सफ़र करता था तो उसके खेमों के लिए बड़ी बड़ी मेखें साथ रखी जाती थी, उन्हें ढोका जाता, उससे उसके बड़े बड़े खेमे आरास्ता इस्तादा किए जाते थे। कहा वो खेमों वाला या मेखों वाला जो फ़िरौन कहलाता था, उसने भी इनकार किया, वो भी बर्बाद हुआ। वह समूद, और कौम समूद भी। व कौम लूत, और कौम लूत भी। व अस्हाबुल ऐका, और बन वाले और बस्ती वाले जो थे वो भी हलाक किए गए। उलाइकल अस्हाब, और उलाइकल अहज़ाब, और ये सारे लश्कर, ये सब उसी में से हैं जिनका ऊपर जिक्र हुआ कि महजूम हैं, ये शिकस्त खुर्दा होंगे। कौन कौन से शिकस्त खुर्दा थे उनका तस्करा आगे कर दिया। फरमाया इन कुल्लुन, इनमें से कोई भी ऐसा नहीं, इल्ला कज़्ज़ब रसूल, मगर ये कि उसने झुटलाया अपने रसूलों को झुटलाया। फ़हक़ का इक़ाब, तो फिर उन पर हमारा इक़ाब यानी हमारी पकड़, हमारा अज़ाब साबित हो गया। वमा यंज़ुरु हाउलाई, और नहीं इंतज़ार कर रहे ये लोग, यानी अब जिन मुखातिब हैं, इल्ला सयहतन वाहिदा, मगर एक ज़ोरदार आवाज़ का, चीख का। मा लहा मिन फ़वाक़, ऐसी कि उससे फिर कोई सेहतियाब न हो सकेगा, ऐसी कि उसके बाद फिर इनके लिए कोई मोहलत न होगी। वक़ालू, और कहा काफिरों ने, रब्बना अज्जिल लना क़ितना, ए हमारे रब हमारे लिए जल्दी कर दे हमारा हिस्सा। क़ब्ल यौमिल हिसाब,
یوم حساب سے پہلے سرکشی کے ساتھ کہتے تھے کہ اگر عذاب آنے ہی والا ہے تو ہم بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ آج ہی ظاہر کر دے اسے. اصبر علی ما یقولون، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجئے ان باتوں پر. واذکر عبدنا داؤد، اور ذکر کیجئے اس قرآن حکیم میں ہمارے بندے داؤد علیہ السلام کا، ذل ایدی جو بڑی قوت والے تھے. ذل ایدی ان کو طرح طرح سے اسباب سامان ہم نے فراہم کیا تھا، بڑی سلطنت دے رکھی تھی. انہ اواب، اور اس پوری سلطنت کے باوجود، اتنے اسباب کے باوجود وہ بڑے اواب تھے، رجوع کرنے والے تھے اللہ کے حضور، بہت زیادہ گڑ گڑانے والے اور عاجزی اختیار کرنے والے تھے. انا سخرنا الجبال، بے شک ہم نے مسخر کر دیا تھا پہاڑوں کو، معہ ان کے ساتھ. جب وہ تسبیح کرتے تو پہاڑ بھی تسبیح کرتے. یسبحنا، تسبیح کرتے تھے وہ بالعشی والاشراق، وہ پہاڑ بھی تسبیح کرتے تھے شام کے وقت بھی اور صبح کے وقت، جب جب حضرت داؤد تسبیح کیا کرتے. والطیر محشورۃ، اور سارے پرندوں کو بھی ان کے تابع کر دیا تھا، وہ بھی ان کے ساتھ تسبیح میں شریک ہوتے تھے، اس کیفیت کے ساتھ کہ محشورہ ہوتے. محشورہ یعنی آ کر جمع ہو جاتے، اکٹھے ہوتے، پرے باندھے بیٹھے ہوتے. کل لہ اواب، ان میں سے ہر ایک رجوع کرنے والا تھا. وشددنا ملکہ، اور ہم نے بڑی مضبوط کی تھی ان کی بادشاہت. حضرت داؤد کو جو بادشاہت اور ملک دے رکھا تھا عجیب و غریب تھا، بہت مضبوط بادشاہت تھی. وآتیناہ الحکمہ، اور ہم نے انہیں خوب حکمت سے سرفراز کیا. وفصل الخطاب، اور انہیں بڑے خطاب کی صلاحیت دی تھی. دو باتیں اس میں، ایک یہ کہ ان کو بڑا خطیب بنایا تھا. حضرت داؤد علیہ السلام کا لقب بھی ہے خطیب الانبیاء، کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کے مابین ان کی حیثیت یہ خاص تھی کہ خطابت میں بڑے فصیح تھے. اور دوسری بات یہ کہ وہ فیصلے کی بھی بڑی خوب صلاحیت رکھتے تھے، چونکہ حاکم وقت تھے تو معاملات آتے ان کے سامنے اور مقدمات پیش ہوتے تو اس میں ایسا فیصلہ کرتے جو بالکل حقیقی ہوتا اور بالکل عدل پر مبنی ہوتا تھا. ہم نے انہیں یہ صلاحیت عطا کی تھی. وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ، اور کیا آپ کے پاس پہنچی خبر جھگڑنے والوں کی. اس تصور المحراب، جب وہ پھاند کر آئے تھے محراب کو. محراب حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے لیے جو ایک خاص کمرہ عبادت کے لیے بنا رکھا تھا، وہاں وہ عبادت میں مشغول رہتے تھے. حضرت داؤد کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنے گھر میں یہ ترتیب بنا دی تھی کہ ایک جگہ خاص ہے عبادت کے لیے، اور گھر والوں کے اوقات تقسیم کیے تھے کہ ہر وقت کوئی نہ کوئی وہاں اللہ کی تسبیح میں مشغول رہے. اور جب ایک فرد وہاں سے مشغولیت مکمل کر آتا تو وہ آرام کرتا تو دوسرا وہاں جا کر اپنی شروع کر دیتا تھا. اس طرح سے گھر والوں کے لیے انہوں نے ایک بنا رکھی تھی کہ ہر وقت کوئی نہ کوئی اللہ کے ذکر میں ان کے گھر میں سے مشغول رہے. تو اس محراب میں جس موقع پر حضرت داؤد علیہ السلام خود عبادت باری تعالیٰ میں مشغول تھے، انہوں نے دیکھا کہ دیوار پھلانگ کر، یعنی دروازے سے نہیں بلکہ دیوار سے جو کھڑکی تھی یا جو روزن تھا اس سے دو لوگ داخل ہو گئے. اذ دخلوا علی داؤد، وہ آ گئے داؤد علیہ السلام کے پاس. ففزع منہم، تو حضرت داؤد علیہ السلام ان سے گھبرائے، پریشان ہوئے کہ یہ بے وقت کون لوگ آ گئے، نا وقت آنے والے کون ہیں. اور یہ کہ کوئی اگر واقعی اپنا مسئلہ لے کر آیا ہے، جھگڑا چکانے کے لیے آیا ہے، تو اسے چاہیے تھا کہ جو دربار کا وقت ہے، عدالت کا وقت ہے، اس وقت آتا. اس موقع پر کیوں آ گئے؟ تو ابتداً وہ اس بات پر غصہ بھی ہوئے اور ناراض بھی ہوئے. قالوا لا تخف، پھر اس کے بعد وہ جو آنے والے تھے انہوں نے کہا آپ گھبرائیں نہیں. اور معلوم ہوتا ہے کہ وہ فرشتے تھے جو آئے تھے ایک بات پر متنبہ کرنے کے لیے. آ کر انہوں نے کہا خصمان بغا بعضنا علی بعض، ہم دو جھگڑا کرنے والے ہیں، ہم دو کے مابین آپس میں اختلاف ہوا ہے. بغا بعضنا علی بعض، ہم میں سے بعض نے بعض پر یعنی ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے. فاحکم بیننا، تو آپ فیصلہ فرما دیجئے ہمارے مابین بالحق، حق کے ساتھ. ولا تشتت، اور دیکھیے بے انصافی نہ کیجیے گا ہمارے معاملے میں. وَهْدِنَا إِلَىٰ سَوَاءِ الصِّرَاط، اور ہماری رہنمائی کیجیے ایسے راستے کی طرف جو بالکل سیدھا راستہ ہو، یعنی اس مقدمے کا صحیح فیصلہ کر دیجیے. اور مقدمہ کیا پیش کیا؟ ایک تمثیلی مقدمہ تھا. کہا اِنَّ هَٰذَا أَخِي، بے شک یہ میرا بھائی ہے. لَهُ 99 ناجۃ، اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں. وَلِيَ نَاجَةٌ وَاحِدَةٌ، اور میرے پاس ایک دمبی ہے. فَقَالَ، اور یہ مجھ سے کہتا ہے اکفلنیہا، کہ یہ دمبی بھی میرے حوالے کر دو تاکہ میرے پاس 100 پوری ہو جائیں. وَأَذَنِي فِي الْخِطَابِ، اور یہ مجھ پر غالب آ گیا گفتگو میں، یعنی اپنی باتوں میں یہ مجھ سے میری ایک دمبی کا بھی سوال کر بیٹھا. قَالَ لَقَدْ ظَلَمَكَ بِسُؤَالِ نَاجَتِكَ إِلَىٰ نِعَاجِهِ، حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا یہ جو شخص ہے جو مطالبہ کرنے والا ہے 99 ہونے کے بعد ایک اور مزید کا، اس نے ظلم کیا سوال کر کر تم سے ایک اور دمبی کا اپنی دمبیوں میں ملانے کے لیے. وَإِنَّ كَثِيرًا، بے شک بہت سے من الخلطاء جو مل جل کر کام کرنے والے ہیں، لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، وہ زیادتی کر ہی بیٹھتے ہیں ایک دوسرے پر.
इल्ला लज़ीना आमनू, सिवाय उनके जो ईमान लाए, व आमिलुस्सालिहात, और उन्होंने नेक अमाल किए, व क़लीलुम मा हुम, और इंसाफ पर कायम रहने वाले तो इनमें से थोड़े ही होते हैं। माजरा ये था कि ये फरिश्ते आए थे और आकर एक मुकदमे के बारे में तमसीली तौर पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बाखबर करना चाहते थे कि आपके सामने जो दिन में एक मुकदमा पेश हुआ था अदालत में और आपने उसका एक फैसला जल्दी जल्दी में रवा रवी में कर दिया था, वो दुरुस्त नहीं था, उसको आप फिर से उस पर गौर कीजिए और असर नौ उसका दुरुस्त फैसला कर दीजिए। जैसे ही हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इन लोगों का मुकदमा सुना तो उन्हें वो मुकदमा याद आ गया और दिखाया गया, यानी बताया गया कि आप चूंकि, और जल्दबाजी भी वो क्या थी, जल्दबाजी नहीं थी, असल में जल्दी वो चाहते थे आकर अपने मेहराब में अपनी इबादत के मकाम पर आ जाएं। वक्त अदालत का ख़त्म हो रहा था और जो मुकदमा लेकर आने वाले दो अफराद थे वो चाहते थे जल्दी जल्दी फैसला हो जाए, तो जल्दबाजी उन लोगों की तरफ से की जा रही थी। तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक फ़ैसला सरसरी कर दिया था। बताया वैसे तो बड़े फ़ैसले अच्छे करते थे मगर इस एक फ़ैसले में उनसे एक इज्तिहादी गलती हुई, चुनांचे अल्लाह ने उसके लिए भी मुतनब्बे कर दिया। रात को जब वो इबादत कर रहे थे, दो फरिश्तों ने आकर अपना मुकदमा पेश कर कर एक तमसील के जरिए उन्हें मुतनब्बे कर दिया और अगले दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इस पर माफी भी चाही और उस मामले को भी दुरुस्त कर लिया। बताया वज़न्न दाऊद, अब दाऊद अलैहिस्सलाम को यकीन आ गया, अब उनको ख्याल हुआ, तनब्बो हो गया उस दिन वाले वाक़े के बारे में, अन्नमा फतन्ना हो, कि बेशक हमने उन्हें आजमाया है, यानी अल्लाह की तरफ से एहतमाम किया गया। फरिश्ते आए और उन्होंने जिस तरह से जल्दबाजी में वो आए थे वैसे ही ये लोग दरवाजे से आने के बजाय खिड़की से आए फरिश्ते। फस्तगफर रब्बा, तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस खताए इज्तिहादी पर भी अल्लाह से इस्तग़फ़ार की। वख़र्र राकिअन, और वो गिर पड़े रुकू में, व अनाब, और रुजू करने वाले हुए। अनाब से मुराद क्या, उस मुकदमे को अगले दिन जाकर उन्होंने दुरुस्त कर दिया। फ़ग़फ़रना लहू ज़ालिक, हमने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की इज्तिहादी गलती भी माफ़ कर दी। व इन्ना लहू इंदना लज़ुल्फ़ा, बेशक उनका तो हमारे पास बड़ा क़ुर्ब वाला मकाम है, व हुस्न मआब, और उनके लिए बहुत अच्छा ठिकाना है। या दाऊद, यहाँ पर सजदा है, सजदा कर लीजिए। मालूम हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नेक बंदों को अगर उनसे कोई इज्तिहादी गलती भी हो जाए उस पर मुतनब्बे फरमाते हैं और अपनी तरफ से ख़ास एहतमाम फरमा देते हैं मामलात की तस्हीह का। ये उसकी ख़ास रहमत है जो उसके नेक बंदों के शामिल हाल होती है, वो लोग जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ रुजू करने वाले हों। या दाऊद, ए दाऊद, इन्ना जालना का खलीफतन फिल अर्ज़, बेशक हमने बनाया है आपको ज़मीन पर हाकिम, यहाँ आपको खलीफा बनाया है। मुसलमानों का जो निज़ाम हुकूमत शरई है उसके लिए जो हाकिम ज़िम्मेदार हो उसके लिए लफ्ज़ खलीफा इख्तियार किया गया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो आपके खुलफा हुए, जानशीन हुए, उनके लिए भी यही लफ्ज़ खुलफाए राशिदीन के लिए, और फिर बाद में भी माबाद का जो ज़माना है मुसलमानों की जो शानदार तारीख़ है उसमें खिलाफतों का एक सिलसिला आपको नज़र आता है कि पहले खुलफाए राशिदीन हैं, फिर खिलाफत बनु उमैया है, फिर खिलाफत बनु अब्बास है, फिर उसके बाद खिलाफत उस्मानिया है, यहाँ तक कि पिछली सदी में आकर इस सिलसिले को अगयार की साजिशों से और अपनों की नादानियों की वजह से ख़त्म कर दिया गया। मुसलमानों का निज़ाम सियासी, उसका नाम यहीं से माखूज है कि जो मुसलमानों का हाकिम शरई होता है उसके लिए लफ्ज़ खिलाफत का इस्तेमाल किया। बहरहाल हकीकत तो अपनी जगह, यानी लफ्ज़ अपनी जगह, उसकी अहमियत, बरकत, इफ़ादियत, उसकी शरई हैसियत, ये सब अपनी जगह मुसल्लम है, मगर इसके साथ साथ जो निज़ाम हुकूमत की तफसीलात हैं उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत वसअत रखी है, यानी उसूल हैं जो कुरान और सुन्नत में दे दिए गए। फिर ज़रूरी नहीं कि यही नाम हो, कोई और नाम भी हो सकता है, कहीं उसके लिए लफ्ज़ इमारत भी हो सकता है, कहीं उसके लिए लफ्ज़ सुल्तान का भी इस्तेमाल हो सकता है। और सबब इसका यह है कि बाद में खुलफा ने, बाद में उलमाए दीन ने, फ़ुक़हा ने इस पर गौर किया और इस नतीजे तक पहुँचे कि खिलाफत एक ऐसी चीज़ है जो उमूमी है, यानी मुसलमानों के तमाम ममालिक और मुसलमानों के तमाम इलाके और उनकी तमाम सरजमीन और तमाम अफराद, उन पर जिसको हुक्म हासिल हो, हुकूमत का इख्तियार हासिल हो, उसके लिए लफ्ज़ खलीफा दुरुस्त है। और अगर
اگر کسی علاقے میں کسی کے پاس حکومت ہے تو اس کے لیے پھر خلیفہ کا عنوان اختیار کرنا درست نہیں، اسے چاہیے پھر وہ امیر ہو ان کا یا سلطان کہلائے ان کا۔ تو ایک وقت میں کئی سلاطین بھی ہو سکتے ہیں، اس پر بھی فقہاء کا اتفاق ہے، اور امارت اسلامیہ مختلف امارات مسلمانوں کی، حکومت مسلمانوں کی متعدد ہو سکتی ہیں، اس پر بھی اتفاق ہے۔ فرمایا کہ ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا، فاحکم بین الناس بالحق، تو آپ فیصلے کیا کیجئے لوگوں کے مابین حق کے ساتھ۔ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو نظم شرعی ہے حکومت کا، اس کا بڑا مقصد یہ ہے کہ یہ فصل خصومات، جھگڑوں کو ختم کرے، لوگوں کے مابین عدل کو قائم کرے، اور لوگوں کے مابین جو چیزیں اختلاف کا ذریعہ بنتی ہیں انہیں دور کرے، جو جھگڑا ہو جائے اس میں حق کے ساتھ فیصلہ کرنے والے ہوں۔ فصل خصومات ایک بڑا مقصد ہے۔ فرمایا ولا تتبع الہویٰ، اور پیروی نہ کیجیے خواہشات نفس کی، فیضلک عن سبیل اللہ، کہ وہ گمراہ کر دیں آپ کو اللہ کے راستے سے مبادہ۔ ان الذین یضلون عن سبیل اللہ، بلا شبہ وہ لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں اللہ کے راستے سے، لہم عذاب شدید، ان کے لیے شدید عذاب ہے، بما نسوا، بسبب اس کے کہ انہوں نے بھلا دیا یوم الحساب، روز قیامت کو۔ وما خلقنا السماء والارض، اور نہیں ہم نے بنایا آسمانوں اور زمین کو، وما بینہما باطلا، اور جو کچھ اس کے مابین ہے باطل۔ ذالک ظن الذین کفروا، یہ گمان کہ سب کچھ باطل ہے، یہ تو گمان ہے ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا۔ ایمان والے تو کہتے ہیں کہ برحق بنایا۔ فویل، چنانچہ ہلاکت ہے، للذین کفروا من النار، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا دوزخ کی آگ سے۔ ہم نجل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض، کہ ہم بنا دیں گے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے ان لوگوں کی مانند جو زمین میں فساد کرنے والے ہیں۔ ام نجل المتقین کالفجار، کیا ہم کر دیں گے پرہیزگاروں کو بدکاروں کی مانند، یعنی دونوں کا انجام ایک ہو جائے گا روز قیامت؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ کتاب انزلناہ الیک، یہ قرآن حکیم ایک ایسی کتاب ہے، کتاب بہت عظیم کتاب ہے، انزلناہ الیک، جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی جانب نازل کی، مبارکن، پہلا وصف اس کا یہ ہے کہ بابرکت ہے، جہاں پڑھی جائے وہاں برکت ہو جاتی ہے، جس کو یاد ہو اس کے لیے برکت ہو جاتی ہے، اور اس سے نحوست دور ہوتی ہے، ظلمات چھٹ جاتی ہیں، ثواب ملتا ہے، برکت آ جاتی ہے۔ اور مزید کام کیا ہے اس کے؟ لیدبروا آیاتہ، تاکہ آپ غور کریں اس کی آیات میں۔ معلوم ہوا کہ برکت کی نفی نہیں کرنی چاہیے، برکت بھی اپنی جگہ ایک مقصد ہے، اسی طرح سے اس سے آگے بڑھ کر حصول برکت کے ساتھ ساتھ اس کے معنی و مفاہیم پر بھی غور کرنا چاہیے۔ پہلا یہ کہ برکت ہے، پھر مزید یہ کہ اس پر غور و فکر کریں، اس کی آیات پر، اور کیا کریں؟ گہرا غور و فکر کر اس سے حکمت کے موتی نکالنا، علم و حکمت کی باتیں اخذ کرنا، اسی طرح سے حلال و حرام کے احکامات اخذ کرنا، یہ علماء دین انجام دیں گے۔ وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، اور اس سے نصیحت پکڑے عقل والے۔ نصیحت کا سامان بھی ہے اس میں، ایک پہلو سے اس کو اللہ نے مشکل بنایا کہ اس میں بہت گہرے مضامین ہیں، اس کے لیے علم کی مہارت درکار ہے، یہ علماء کا کام ہے۔ دوسرے پہلو سے اس کو بہت آسان بنایا کہ ہر کوئی اسے پڑھے، روزانہ پڑھے، سمجھے، اس کے معنی و مفاہیم پر غور کرے، اس کے لیے زندگی کو سنوارنے درست کرنے کا سامان ہو جائے گا، ایمان تازہ ہوتا رہے گا، آخرت کی یاد تازہ ہوتی رہے گی، حق و باطل کا فرق اس کے سامنے آ جائے گا، اور یہ باطل والوں کے برے انجام کو دیکھ کر آج کو درست کر لے گا، اپنے عمل کو درست کر لے گا۔ یہ ہے تذکیر، نصیحت پکڑنا، کس کے لیے ہے؟ اولو الالباب، عقل والے۔ عقل والے کون ہیں قرآن حکیم کی اور حدیث کی نگاہ میں؟ کہ جو آخرت کو ترجیح دیتے ہوں، دنیا کے بالمقابل آخرت کو ترجیح دینے والے جب اس قرآن پر غور کریں گے تو ان کے لیے نصیحت کا سامان بہم ہو جائے گا۔ وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ، اور ہم نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلیمان جیسا بیٹا دیا۔ نعم العبد، وہ بھی بہت اچھا بندہ تھا، انہو اواب، اور بہت رجوع کرنے والے تھے، یعنی حضرت داؤد بھی اواب تھے، حضرت سلیمان بھی اواب تھے، دونوں کو حکومت سے نوازا گیا۔ اور یہ بظاہر متضاد صفتیں نظر آتی ہیں، ایک طرف حاکم جو ہے اس کے اندر قہر و جبر ہوتا ہے، یہاں بتایا جا رہا ہے یہ اللہ والے حاکم تھے، ان کے اندر اللہ کے حضور رجوع کرنے کا وصف، انکساری و عاجزی پائی جاتی تھی۔ اذ عرض علیہ بالعشی، جب ان کے سامنے پیش کیے گئے شام کے وقت صافنات الجیاد، ایسے اصیل گھوڑے جو بڑے تیز دوڑتے تھے۔ یہاں ایک واقعہ ذکر کیا جا رہا ہے، جیسے اس سے پہلے ہم نے حضرت داؤد علیہ السلام کے واقعے کو دیکھا، اس میں بھی کئی تفاسیر ہیں، جو آسان تفسیر تھی، عام فہم اس کی تفسیر تھی اور بے غبار تھی، وہ عرض کر دی گئی، ورنہ مفسرین نے اور بھی کئی پہلو ذکر کیے ہیں۔ اس آیت کے معاملے میں بھی یہ ہے، اور سورہ صاد کے ان واقعات کے بارے میں بہت کچھ روایات تفاسیر میں آپ کو ملیں گے، تو جو آسان تفسیر ہے وہ عرض کرتا ہوں۔ فرمائے اذ عرض علیہ بالعشی، جب ان کے سامنے پیش کیے گئے شام کے وقت صافنات الجیاد، ایسے گھوڑے جو بڑے تیز رو تھے اور اصیل قسم کے تھے اور بڑے عمدہ تھے۔ فقالا، انہوں نے ان کو دیکھ کر کہا، انی احببت حب الخیر، مجھے تو گھوڑے بڑے پسند ہیں، عن ذکر ربی، مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ مجھے اللہ کے ذکر سے روک دیتے ہیں۔
تو انہوں نے کیا کیا، یعنی اس کے ساتھ میں مشغول ہو جاتا ہوں اور ان کو دیکھتا ہوں، ان کے دوڑانے، ان کے دوڑ کر آنے، اس پہ مشغول ہوتا ہوں، تو مجھ سے اللہ کا ذکر اتنی دیر کے لیے رہ جاتا ہے، یعنی مجھے اللہ کی طرف جو رجوع کرنا چاہیے اس کے بالمقابل میں گھوڑوں کی طرف، اپنے اس شوق کی طرف متوجہ ہو جاتا ہوں. ایک معنی حتیٰ توارت بالحجاب. تو انہوں نے پھر فرمایا کہ یہاں تک کہ وہ چلے گئے، چھپ گئے، حضرت سلیمان علیہ السلام حجاب میں چلے گئے. یعنی مراد یہ ہے کہ پھر گھوڑوں کو چھوڑ دیا اور چلے گئے حجاب میں، اور وہاں حجاب میں جا کر اللہ کی بندگی کی. پھر باہر آئے اور آ کر کہا کہ ان گھوڑوں کو لاؤ میرے پاس، ردوہا علیہ، یہ واپس پیش کرو میرے سامنے. جو دکھائے گئے تھے ان کے سامنے بڑے اچھے گھوڑے، ان کے ہی استبل کے، کہا انہیں لاؤ میرے پاس. فتفق مسحم بالسوق والعناق. پھر انہوں نے ایک چاقو یا چھری لی اور ان گھوڑوں کی پنڈلیوں کو بھی اور ان کی گلوں کو بھی کاٹ دیا، یعنی انہیں اللہ کے راستے میں ذبح کر دیا کہ یہ محبوب چیز تھی اور اللہ کی یاد سے مجھے غافل کرتی تھی، تو میں نے اللہ کے راستے میں سے قربان کر دیا. ایک تفسیر. دوسری تفسیر انہی آیات کی یوں کی گئی کہ فقالا، جب ان کے سامنے پیش کیے گئے وہ تیز رو گھوڑے جو جہاد کے لیے انہوں نے تیار کر رکھے تھے، فقالا، تو انہوں نے فرمایا انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، مجھے تو بے شک ان گھوڑوں سے محبت ہے اس لیے کہ یہ رب کی ذکر کا ذریعہ ہے. رب کے ذکر سے مراد یہاں جہاد ہے، یعنی اللہ کے راستے کے جہاد، کافروں سے لڑنے کے لیے مجھے یہ گھوڑے پسند ہیں. حتیٰ توارت بالحجاب، یہاں تک کہ وہ گھوڑے آئے گئے، ان کے سامنے ایک مظاہرہ ہوا ان گھوڑوں کا، اور وہ گھوڑے دوڑتے دوڑتے اتنی تیزی کے ساتھ گئے کہ ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے. بہت تیز رو گھوڑے تھے، اس کا مشاہدہ کروایا گیا. جو ان کی طرف ان کا یہ فوجی دستہ تھا، ان لوگوں نے اپنے گھوڑوں کا یہ ایک طرح سے مشاہدہ کروایا. پھر انہوں نے فرمایا ردوہا علیہ، لاؤ ان کو واپس میرے پاس. فتفق مسحن، پھر ان کے اوپر ہاتھ پھیرتے رہے، بالسوق، ان کی پنڈلیوں پر بھی، والعناق، اور ان کے گردنوں پر بھی. تو یہاں معنی کیا ہوئے کہ گھوڑوں کو ذبح نہیں کیا بلکہ ان کو تھپکی دی کہ یہ تو جہاد کے لیے، اللہ کے راستے کی جدوجہد کے لیے اور کافروں سے لڑنے کے لیے معاون دستہ ہے، اور یہ بہت محبوب ہے مجھے اس لیے کہ مجھے اللہ کا ذکر اچھا لگتا ہے، یعنی اللہ کی یاد اور اللہ کے راستے کا جہاد مجھے محبوب ہے. دو طرح سے تفسیر ہوگا. اس کے علاوہ بھی اور انہی آیات کے اطلاقات ہیں. یہاں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ قرآن حکیم کے الفاظ محتمل الوجوہ ہیں، اس میں احتمال ہوتا ہے کئی وجوہ کا. اسی لیے بعضوں نے اسے کہا نا کہ یہ ذو الوجہین ہے، قرآن حکیم کئی چہروں والا ہے. مطلب کیا ہے اس کا کہ بیک وقت کئی معنی کا تحمل کرتا ہے. تو اب کون سے معنی درست ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کو حدیث مبارکہ کے ساتھ جوڑا جائے، معقول علم کے ساتھ، اور پھر جو کچھ اس معقول سے ان سارے منقول علم کے ساتھ جو نقل ہوا ہے، اور اس کی روشنی میں بننے والا معقول علم جسے ہم فقہ کہتے ہیں، تفقہ فی الدین کہتے ہیں، اس کے ساتھ جوڑا جائے، تب جا کے اس کے معنی درست سمجھ میں آتے ہیں. ورنہ لوگ خواہشات نفس سے اس کی ایسی ایسی تعبیرات کرتے ہیں جو ان کو گمراہ کرنے کا سامان بن جاتی ہیں، اوروں کو گمراہ کرنے کا سامان بن جاتی ہیں. فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، اور تحقیق ہم نے آزمایا تھا سلیمان علیہ السلام کو بھی، وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا، اور ہم نے ڈال دیا تھا ان کی کرسی پر ایک جسد. یہاں پر بھی کئی معنی کیے گئے، جسدن ثم اناب، پھر اس کے بعد وہ ہماری طرف رجوع کرنے والے ہوئے. ماجرا یہ پیش آیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی کئی بیویاں تھیں، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ 70 تک، اس وقت تک چونکہ اتنی تعداد پر پابندی نہیں لگائی گئی تھی تو تعدد ازدواج کا معاملہ تھا، اور 70 اور بعض روایات میں آتا ہے 90 بیویاں تھیں ان کی. اور انہوں نے ارادہ کیا کہ میں سب کے پاس جاؤں گا، یعنی سب سے تعلق قائم کروں گا تاکہ اللہ سبحانہ و تعالی مجھے ایک بیٹا عطا کرے، اور جو بیٹے ان میں سے ہوں ان کے ذریعے سے میری جانشینی ہو اور میرے بعد وہ سلطنت کا ذمہ دار ہو. مگر اس موقع پر یہ کام، یعنی اس ارادے کے ساتھ انہوں نے انشاءاللہ نہ کہا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف جو رجوع کرنا چاہیے تھا، اللہ سے مانگنا چاہیے تھا، وہ نہیں کیا، بلکہ اپنے طور پر ایک اسباب کو، جو اسباب کے درجے کی چیز تھی، اسے ترجیح دے دی. اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے آزمائش کا ایک انتظام کیا. وہ اپنی تمام بیویوں کے پاس ہو آئے، کہیں سے بھی اولاد نہ ہوئی سوائے ایک کے ہاں، اور وہ جو اولاد ہوئی وہ بھی ایسا بیٹا پیدا ہوا جو کہ ناقص تھا. تو کہا کہ ہم نے ایک جسد ڈال دیا ان کی کرسی پر، یعنی ایک ایسا بیٹا جو کہ معذور تھا، اور اس کو جو ہے کرسی پر رکھ دینے کے باوجود بھی ایک دھڑ تھا، اس سے حکومت کا نظام تو نہیں چلایا جا سکتا تھا. وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ، ہم نے ڈال دیا ان کی کرسی پر جسدن، ایک دھڑ، ثم اناب، پھر انہوں نے جیسی یہ دیکھا واقعہ ایسا ہو گیا ہے، یعنی یہ کہ بیٹا ایسا ہوا ہے جو ناقص ہے، تو اس پر اللہ کی طرف رجوع کیا انہوں نے اور اللہ سے مغفرت چاہیے. قال ربی، انہوں نے دعا کی اللہ سے، قال رب اغفر لی وہب لی ملکا، اے میرے رب مجھے بخش دیجئے اور مجھے ایسی بادشاہت عطا فرمائیے، لا ينبغی لأحد من بعدی، جو میرے بعد کسی کو شایع نہ ہو، انک انت الوہاب، بے شک آپ ہی عطا کرنے والے ہیں، یعنی میں تدبیر نہیں کرتا، جو آپ میرے لیے تدبیر فرمائے وہی بہتر ہے. فسخرنا لہ الریح، تو ہم نے ان کے تابع کر دیا ہواؤں کو،
तजरीब अमरी, वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से चलती थी, रुखाअन, नरमी के साथ, हैसु असाब, जहाँ वो उसे चाहते थे ले जाया करते थे, यानी जो हुक्म देते थे वैसे चलती थी। मालूम हुआ कि इंसान को खुद मुस्तकबिल की तदबीरात के पीछे नहीं पड़ना चाहिए। अल्लाह ने जिसको जो औलाद दी है उस पर उसे राजी रहना चाहिए। बेटियां दी हैं तो उस पर राजी रहे, बेटे दिए हैं तो उस पर राजी रहे, और औलाद नहीं दी तो उस पर भी राजी रहे। अल्लाह जानता है किसके लिए क्या बेहतर है। बताया हज़रत सुलेमान के लिए हमने सल्तनत ऐसी रख दी थी, ऐसा इंतजाम कर दिया था। वह शयातीना, और ताबे कर दिए थे हज़रत सुलेमान के हमने शयातीन को, वह कुल्ल बनाइन, हर वो जो कि बड़ा इमारत बनाने का माहिर था, वह गवास, और हर वो जो खूब गौता लगाने वाला था। शयातीन थे, शरीर थे, मगर अल्लाह के हुक्म से ताबे थे हज़रत सुलेमान के। व आखरीना, और दूसरे और कुछ शयातीन भी थे, मुकर्रनीना फिल अस्फाद, जिनको जकड़ कर रखा जाता था जंजीरों में, यानी उनसे काम ही ऐसे लिया जाता था कि उन्हें जंजीरों में जकड़ कर रखा जाता था और फिर काम लिया जाता था। हत्ता हाजा अताउना, अल्लाह ने फरमाया कि यह हमारी बख्शिश है, हमने आपको यह अता की है। फमनुन, आप चाहें तो आप एहसान करें, और अमसिक बगैर हिसाब, और चाहें तो रोक रखें बगैर किसी हिसाब के। मतलब ये कि जो कुछ हमने आपको मालो असबाब दिया है इसको आप लोगों के लिए आम कर दें, उनको इससे नवाजें, तब भी आपको इख्तियार है। और अगर आप सल्तनत के इस माल को अपने लिए खास रखना चाहें तब भी आपको इख्तियार, जैसे चाहे तसर्रुफ करें, हलाल किया गया आपके लिए। मगर अल्लाह के अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की शान होती है कि वो एहसान से काम लेते हैं। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नवाजा करते थे। व इन्न लहू इंदना लजुल्फा, बेशक उनका तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तो हमारे पास बड़ा कुर्ब वाला मकाम था। वह हुस्न माब, और उनका ठिकाना आखिरत में बहुत अच्छा है। वस्कुर अब्दना अय्यूब, और जिक्र कीजिए कुरान हकीम में हमारे बंदे अय्यूब अलैहिस्सलाम के वाक़े का। इस नादा रब्बहू, जब उन्होंने पुकारा अपने रब को, अन्नी मसनी शैतान बिनुस्बिन, कि मुझे पहुंचा है शैतान की तरफ से पहुंची है मुझे शैतान की तरफ से तकलीफ, व अजाब और ईजा। उरकुस बिरिजले का, तो हमने उन्हें हुक्म दिया कि आप अपने पैर जमीन पर रगड़िए। हाजा मुख्तसलुन, और देखिए पानी है बिल्कुल ताज़ा जो गुस्ल करने के काबिल है। बारिदुन व शराब, ठंडा भी है और पीने के लिए भी अच्छा है। जो इस वक्त शहर है उरफा के नाम से, जैसे शहर अंबिया भी कहा जाता है, तुर्की के शाम के साथ लगने वाले सरहद के साथ वाक़ हुआ है शानुल उरफा, उसमें वो इलाका है जहाँ पर वो जगह है जिसे मकाम अय्यूब कहते हैं। और यहाँ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने वक्त गुजारा था अपनी बीमारी का, और इन्हें इख्तियार दिया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कि आप चाहें तो दुआ करें, आपको सेहत दे दी जाएगी, और अगर आप चाहें तो सब्र करें और इस तकलीफ को आपके लिए अजर बना दिया जाएगा। तो इब्तिदान हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सेहतियाबी की दुआ नहीं की, बहुत सब्र करने वाले थे ताकि उनको अजर मिलता रहे। फिर एक वक्त आया, उनको यह एहसास हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुजूर दुआ करना भी तो एक बहुत बड़ी नेकी है, और सब्र जैसे एक नेकी है ऐसे ही शुक्र भी एक बहुत बड़ी नेकी है। तो कहा कि सब्र का निसाब तो अब पूरा हो गया, तो अब अल्लाह ने उनको ये तौफीक अता फरमाई कि वो शुक्र के निसाब को मुकम्मल करें। तो फिर उन्होंने दुआ की, तो जैसे ही पुकारा मेरे बंदे अय्यूब ने, हमने उनसे उनकी उस बीमारी को दूर कर दिया। और पुकारा किस तरह, इस तरह दुआ की थी कि शैतान की वजह से एक ईजा पहुंच गई। यहाँ से मालूम होता है कि बीमारियों में शैतान का अमल दखल है। तो हम जब बीमारियों के इलाज के लिए तिब्बी असबाब करते हैं, दवा खाते हैं, इलाज कराते हैं, तो साथ साथ जो शरई असबाब है उनको भी इख्तियार करना चाहिए, जो रूहानी असबाब है उनको भी इख्तियार करना चाहिए। दुआओं का पढ़ना, इसी तरह हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो दुआएं मनकूल हैं कि आप बीमार को दम करते थे उन दुआओं से, उनके पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए। अपने आप को भी, इसी तरह अपने बच्चों को भी, अपने घर वालों को भी, मरीज की आदत के लिए जाएं तो उस मरीज को भी इस तरह से दम करना चाहिए जो रुक़िया शरिया मनकूल है। अपनी तरफ से तजवीज़ करदा उसका दर्जा बाद आता है, उससे पहले वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तजवीज़ करता है। तो चाहिए कि जो हदीस मुबारका में मनकूल रुक़ियात हैं, और बहुत सी हदीस की किताबों में बाकायदा किताब तिब होता है, इसी तरह से किताब दावात होते हैं, उनसे माखूज़ किताबों से, उन किताबों से माखूज़ किताबें उलमा ने तैयार की हैं। एक किताब यहाँ पर भी मौजूद है जो मोमिन का हथियार के उन्वान से, उससे फ़ायदा उठाएं, उसमें भी मरीज़ के लिए दुआएँ मौजूद हैं। इसके अलावा दीगर किताबें भी हैं। तो इस पर जब हम दुआओं से काम लेते हैं तो क्या होता है, जो शैतानी असर होता है बीमारी का वो दूर हो जाता है। बाकी इलाज करवाना ये अपनी जगह एक सुन्नत है, उसको भी इख्तियार करना चाहिए, यानी तिब्बी इलाज करवाना। फरमाया कि उनको हमने हुक्म दिया, अब एक अल्लाह ने जरिया और वसीला बना दिया, फरमाया कि अपने पैर को मारिए। आज भी वहां पर उस शहर में ये जो अय्यूब अलैहिस्सलाम का कुआं है आब शिफा का, वो मौजूद है।
उरकुस बिरिजलिक, अपने पैर को जमीन पर रगड़िए, हाजा मुख्तसलुन, पानी निकल आएगा जो बिल्कुल गुस्ल के काबिल है, बारिदुन, ठंडा भी है, व शराब, और पीने के काबिल भी है। उस पानी को उन्होंने पिया, उससे गुस्ल किया, सेहतियाब हो गए। व वहबना लहू अहलहू, और हमने उनको अता कर दिए उनके घर वाले। इस दौरान क्या हुआ कि जितने बच्चे थे वो भी हलाक हो गए, बीवी जो थी वो भी उनसे दूर हो गई थी, और एक मौके पर सख्त वाक़या हुआ वो भी जिक्र होता है, और जितना मालो असबाब था वो चला गया। तो कहा हमने वापस उनको अता कर दिया, वमिस्लहुम माअह, और उस जैसे ही मजीद उसके साथ, यानी जब जितने पहले थे उतने और बाद उसके मजीद, रहमतम मिन्ना, अपनी तरफ से रहमत खास के तौर पर, व ज़िक्रा, और नसीहत है लिउलिल अलबाब, अक्लमंदों के लिए। व खुज़ बियदिका ज़िक्सन, वाक़या क्या हुआ कि बीमारी के अय्याम में जो इनकी ज़ौजा इनकी खिदमत करती थी, उनसे कुछ कोताही हो गई खिदमत में किसी मौके पर, और तकलीफ की वजह से हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने इस बात की कसम खा ली कि मैं सेहतियाब हो जाऊंगा तो तुम्हें 100 कोड़े मारूंगा। अब जब सेहतियाब हो गए तो उन्हें ख्याल आया इस बात का कि ये तो बहुत सख्त सज़ा है, और उस वक्त मैंने जज्बात में ऐसी बात कह दी थी, और इतनी सख्त सज़ा इस बात पर जो पेश आई थी देना तो दुरुस्त नहीं है, क्या किया जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक हीला शरइया सिखा दिया। मालूम हुआ हीले दो तरह के हैं, एक है हीला जो बातिल है, एक है हीला जो शरई है। हीला बातिल वो होता है जहां कोई काम की सूरत ऐसी बनाई जाए कि अल्लाह के पेश नज़र जो मकासद हैं, जो शरीयत के मकासद हैं, उनको फौत किया जाए और इंसान कोई गुनाह का इर्तिकाब कर रहा हो। और हीला शरइया वो होता है जहां जाहिर की सूरत ऐसी बनाई जाए कि उसके जरिए से कोई मकसद शरई हासिल हो जाए और इंसान गुनाह से बच जाए। अब यहाँ चूंकि जिस खातून से गलती हुई थी इनकी अहलिया से, उनको 100 कोड़े लगाना बड़ी सजा थी और वो नामुनासिब थी, उससे बचने के लिए एक सूरत बनाई गई, अल्लाह ही ने तजवीज़ फरमा दी। और यहाँ से ये बात के हीला शरइया शरीयत में हुआ करते हैं, ये भी माखूज है। फरमाया वखुज़ बियदिका ज़िक्सन, अपने हाथों में एक तिनकों की गुट्ठी ले लीजिए। ज़िक्सन से मुराद है तिनकों को जमा कर लीजिए, यानी 100 तिनके हाथ में ले लीजिए। फजरिब भी, और उस 100 तिनकों के जरिए से एक चोट लगा दीजिए अपनी बीवी को। वला तहनस, और कसम तोड़ने वाले ना हो, यानी कसम भी पूरी हो जाए और जुल्म भी ना हो, ज्यादती भी ना हो। तो इस तरह से एक सूरत हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सिखा दी गई, उन्होंने उसी तरह से उसे अंजाम दे दिया। इन्ना वजदनाहु साबिरा, बेशक हमने उन्हें पाया बड़ा सब्र करने वाला। नेअमल अब्द, बहुत ही अच्छा बंदा। इन्नहु अव्वाब, और वो भी बहुत ज्यादा रुजू करने वाले थे। वस्कुर इबादना, और जिक्र कीजिए हमारे बंदों का। इब्राहीमा व इसहाक व याकूब, इब्राहिम इसहाक व याकूब अलैहिस्सलाम का। उलिल ऐदी वल अब्सार, ये सब बड़ी कुव्वत असाब कुव्वत थे और बड़ी बसीरत वाले थे। को अलग अलग हमने मौजज़ात से नवाजा था, अलग अलग सलाहियतों से नवाजा था, अलग अलग इनकी खूबियाँ थीं जो कुरान हकीम जा बजा जिक्र करता रहा। इन्ना अखलसनाहुम, इन सबको हमने खालिस कर लिया था। बेखालिसत ज़िक्रदार, एक ऐसे खालिस काम के लिए, और वो है ज़िक्रदार, यानी आखिरत की याद। इन सब का सबसे बड़ा मशगला क्या था कि ये आखिरत के काम के लिए मशगूल रहते थे। दुनिया में भी जो काम करते थे वो असल में आखिरत के काम थे, दुनिया में रहते हुए भी आखिरत बनाने के काम में मशगूल थे, ज़िक्रदार में, यानी आखिरत के काम में। दूसरा तर्जुमा ये किया गया कि इन सब की जिंदगी का बड़ा वस्फ वो आखिरत की याद था। वह इन्नहुम, और बेशक वो लोग इंदना, हमारे नज़दीक, लमिनल मुस्तफ़ीन अल अखयार, बड़े बरगुज़ीदा और नेक लोगों में से थे। वस्कुर इस्माइला, और जिक्र कीजिए इस्माइल अलैहिस्सलाम का। वल यसा, और हज़रत यसा अलैहिस्सलाम का। व ज़ुल्किफ्ल, और ज़ुल्किफ्ल का, इनका तज़किरा पहले आ चुका। व कुल्लुन मिनल अखयार, ये सारे हमारे नेक बंदों में से थे। हाज़ा ज़िक्रुन, ये एक नसीहत है। व इन्न लिल मुत्तक़ीना लहुस्न मआब, और बेशक मुत्तक़ीन के लिए तो अच्छा ठिकाना है। जन्नात अदन, बागात जन्नत के हमेशा रहने वाले। मुफ़त्तहत लहुमुल अब्वाब, ऐसे जिनके दरवाजे इनके लिए खोल दिए गए हैं। मुत्तक़ीन फ़ीहा, वहाँ तकिए लगाए बैठे होंगे। यदून फ़ीहा, वहाँ वो मंगवाएंगे। बिफ़ाकिहतिन कसीरतिन, मेवे बहुत से। व शराब, और तरह तरह की मशरूबात। व इंदहुम क़ासिरातुत तर्फ़, और उनके पास वहाँ होंगी नीची निगाहों वाली हूरें अतराब, जो उनकी हम उम्र होंगी। और अतराब से बाज़ों ने तर्जुमा किया कि बीवियां होंगी जो दुनिया में इनकी बीवियां थी, नेक सीरत बना दी जाएंगी, नेक सूरत बना दी जाएंगी, उनके लिए खुशनुमा बना दी जाएंगी और हम उम्र बना दी जाएंगे। हाज़ा मा तुअदून, ये वो है जिसका तुमसे वादा किया जाता है। लियौमिल हिसाब, रोज़ क़यामत है वो जिसका तुमसे वादा किया जाता है। इन्ना हाज़ा लरिज़्क़ुना, बेशक ये हमारा रिस्क है। मा लहू मिन नफ़ात, यानी रोज़ क़यामत जो जन्नत दी जाएगी ये हमारा वो रिस्क है जो कभी ख़त्म होने वाला नहीं। हाज़ा, ये मामला तो था उन लोगों का जो नेक थे, अहले खैर का मामला। व इन्न लित्तागीना, और दूसरी तरफ वो लोग जो सरकश है उनका मामला क्या है। लशर्र मआब, अलबत्ता उनका ठिकाना बहुत बुरा है। जहन्नम यस्लौनहा,
جس میں وہ داخل کیے جائیں گے وہ جہنم ہے، فبئس المہاد، وہ بہت بری جگہ ہے آرام گاہ کے اعتبار سے، ھذا فلیذوقوا، ان سے کہا جائے گا کہ یہ ہے تمہارا بدلہ، چکو اس کو، حمیم، کھولتا ہوا پانی، وغساق، اور پیپ دیا جائے گا ان کو پینے کھانے کو، وآخر من شکلہ ازواج، اور اسی طرح کے ملتے جلتے، اسی شکل سے ملتے جلتے دوسرے قسم کے بھی عذاب انہیں دیے جائیں گے، طرح طرح کے عذاب انہیں دیے جائیں گے، ھذا فوج، یہ ایک گروہ ہے، مقتحم معکم، جو چاہتا ہے کہ تمہارے ساتھ گھس بیٹھے، تمہارے ساتھ داخل ہو جائے، یعنی یہ کافر لوگ چاہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ جنت میں آ جائیں، دنیا میں تو اعمال جنتیوں جیسے نہ کریں مگر چاہیں گے یہ کہ روز قیامت تمہارے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں، تو یہ گھس بیٹھنے والے ہیں، یہ داخل ہو جانا چاہتے ہیں، مقتحم ہے، یہ نہ ہو سکے گا کہ تمہارے ساتھ یہ داخل ہوں، لا مرحبا بہم، ان کے لیے کوئی خوشی نہیں ہے، ان کے لیے کوئی مرحبا نہیں ہے، ان کے لیے کوئی دروازے نہ کھولے جائیں گے، انہم صالو النار، یہ وہ لوگ ہیں جو داخل ہوں گے آگ میں، قالوا بل انتم لا مرحبا بکم، ان سے کہہ دیا جائے گا تم وہ لوگ ہو کہ تمہارے لیے کوئی مرحبا نہیں ہے، انتم قدمتموہ لنا، تم ہی آگے لائے تھے ہمارے لیے اس عذاب کو، فبئس القرار، تو یہ ہے تمہارے لیے اب وہ جگہ جہاں تم ٹھہرنے والے ہو، یہ بہت بری جگہ ہے تمہارے لیے ٹھہرنے کی، قالوا ربنا، وہ کہیں گے اے ہمارے رب، من قدم لنا ھذا، کس نے ہمارے لیے کیا یہ سارا کچھ، یعنی ہمیں اس انجام تک کس نے پہنچایا، فزدہ عذابا ضعفا من النار، عذابا فی النار، تو اس سے زیادہ کر دیجئے آگ کے عذاب میں، بڑھا دیجئے، یعنی جہنمیوں کا جو آپس میں مکالمہ ہوگا، ایک دوسرے کو غلط کہتا ہوگا دوسرا پہلے کو، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہمارے پچھلے آباء و اجداد تھے جنہوں نے ہمیں یہاں پہنچایا، اور انہوں نے ہمیں یہاں پہنچایا تو اب آپ انہیں آگ کے عذاب میں بڑھا دیجئے، وقالو، اور وہ کہیں گے ما لنا لا نرى رجالا، کیا ہے کہ ہم نہیں دیکھتے ان آدمیوں کو، کنا نعدهم من الاشرار، جنہیں ہم دنیا میں سمجھتے تھے کہ وہ برے لوگ ہیں، یعنی اچھے لوگوں کو یہ برا سمجھ بیٹھے تھے، اتخذناهم سخریا، یا یہ کہ ہم نے دنیا میں انہیں غلط طور پر مذاق کا نشانہ بنایا تھا، اس دن کھل جائے گا کہ جن مسلمانوں کا اللہ والوں کا مذاق اڑاتے تھے وہ ہماری غلطی تھی، ام زاغت عنہم الابصار، یا یہ کہ وہ بھی جہنم میں موجود ہیں مگر ہماری آنکھیں ان سے چوک گئی ہیں، ہم دیکھ نہیں پا رہے ان کو، بتایا جائے گا ایسی بات نہیں ہے، وہ تو جنت میں ہے جن کا تم مذاق اڑاتے تھے، تم ہو جو جہنم میں ہو، ان ذالک لحق، بے شک یہ برحق ہے، کیا بات، تخاصم اہل النار، یہ جہنمیوں کا آپس میں جھگڑا کرنا، قرآن حکیم جا بجا ان کا مکالمہ نقل کرتا ہے کہ ان کے عذابوں میں سے ایک عذاب کی صورت یہ بھی ہوگی کہ آپس میں جھگڑا کرتے ہوں گے، قل کہہ دیجئے انما انا منذر، میں تو ڈر سنانے والا ہوں، وما من الہ، اور نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ، سوائے اللہ کے، الواحد القہار، جو یکتا ہے بہت قوت والا ہے، رب السماواتی والارض، وہ رب ہے آسمانوں اور زمین کا، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے مابین ہے، العزیز الغفار، خوب غالب بہت معاف کرنے والا، قل هو نبأ عظیم، کہہ دیجیے وہ آخرت کا واقعہ تو ایک بہت بڑی خبر ہے، انتم عنہ معرضون، تم اس سے اعراض کرتے ہو، ما کان لی من علم، میرے پاس تو اس کا علم نہیں، بالملأ الاعلی اذ یختصمون، کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ملأ اعلی میں اس کے بارے میں کیا طے کر رکھا ہے، یعنی مجلس بالا میں اللہ نے اس کے بارے میں کیا طے کر رکھا ہے، اذ یختصمون، جب وہ لوگ یعنی انکار کرنے والے اس کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں قیامت کب آئے گی، قریب ہے، بعد ہے، اللہ نہیں، میں نہیں جانتا، اللہ جانتا ہے، مجلس بالا سے مراد کیا، اللہ نے اپنے پاس اس کا کیا فیصلہ کیا ہے، یوحا الیہ، میرے پاس تو وحی کی جاتی ہے، اللہ اس بات پر مبنی، انما انا نذیر، کہ بے شک آپ تو ہیں، میں تو ہوں ایک ڈر سنانے والا، مبین، واضح طور پر، اذ قال ربک للملائکہ، ذکر کیجئے ان سے اس واقعے کا جب فرشتوں سے کہا تھا آپ کے رب نے، انی خالقم بشرا من طین، کہ میں پیدا کرنے والا ہوں ایک انسان مٹی سے، فاذا سویتہ، اور جب میں اسے ٹھیک ٹھیک بنا دوں، نقص سے درست کر دوں، ونفخت فیہ من روحی، اور اسے پھونک دوں، اس میں پھونک دوں اپنی جناب سے روح، فقعوا لہ ساجدین، تو ہو جانا اس کو سجدہ کرنے والے، فسجد الملائکۃ کلھم اجمعون، تو سجدہ کیا سارے کے سارے فرشتوں نے اکٹھے ہو کر، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، استکبرا، اس نے تکبر کیا، بڑا بنا، وکان من الکافرین، وہ تھا ہی کافروں میں سے، قال یا ابلیس، اللہ نے فرمایا اے ابلیس، ما منعک، کس چیز نے تمہیں روکا اس سے، ان تسجدا، کہ تم سجدہ کرتے، لما خلقت، اس چیز کو جس کو میں نے تخلیق کیا، بیدیہ، اپنے دونوں ہاتھوں سے، اللہ کے دو ہاتھ ہیں اور دونوں داہنے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ دونوں داہنے ہاتھ ہیں، اب اس کی حقیقت کیا اللہ بہتر جانتے ہیں، علوم امور غیب میں سے ہے، استکبر تھا، فرمایا اللہ نے کیا تم نے تکبر کیا، ام کنت من العالین، یا یہ کہ تم بلند درجے والوں میں سے تھے، یعنی تم تو تکبر کرنے والے تھے، تمہیں تو ہم نے بلند نہ بنایا، قال انا خیر من، کہنے لگا کہ اللہ میں بہتر ہوں اس آدم سے، خلقتنی من نار، آپ نے مجھے پیدا کیا آگ سے، وخلقتہ من طین، اور اس کو پیدا کیا مٹی سے، قال فاخرج منها، اللہ نے فرمایا نکل جاؤ یہاں سے، فإنک رجیم، تم دھتکارے گئے ہو، مردود ہو، وإن علیک لعنتی، اور بلا شبہ وإن علیک لعنتی، اور بے شک تم پر میری لعنت
लानत है इला यौमिद्दीन, यौम जज़ा तक। क़ाल रब्बी, अब शैतान ने अर्ज़ किया मेरे रब, फ़अंज़िरनी इला यौमि युबअसून, मुझे मोहलत दे दीजिए उस दिन तक जब आप सबको दोबारा उठाएंगे। क़ाला, अल्लाह ने फरमाया फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन, तुम्हें मोहलत दे दी गई। कब तक के लिए? इला यौमिल वक्तिल मालूम, एक मुकर्रर वक्त तक के लिए, यानी सूर में फूके जाने तक। क़ाल फ़बिइज़्ज़तिका, कहने लगा आपकी इज्जत की कसम, लअग़वियन्नहुम, मैं ज़रूर इनको गुमराह करूंगा, अजमाइन, इन सबको, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुख़लसीन, हाँ बचेंगे वो जो आपके चुनिंदा बंदे होंगे, खास बंदे होंगे। क़ाल फ़ल हक़्क़ु वल हक़्क़ अक़ूल, अल्लाह ने फरमाया कि जो मैं कहूँ वो हक होता है और जो मैं कह रहा हूँ वो बरहक है। फ़ल हक़्क़ु, और हक यही है, वल हक़्क़ु अक़ूल, और मैं ही हक कहता हूँ, यानी ये कि मेरा फरमाया हुआ पूरा होकर रहेगा। लअम्लाअन्न जहन्नम मिनका, मैं जरूर भर दूंगा जहन्नम को तुझसे, वमिम्मन तबिअका मिनहुम अजमाइन, और उनसे जो तेरी पैरवी करें इनमें से, उन सब के साथ। कुल, कह दीजिए, मा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, मैं तो इस काम पर, यानी या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए मैं इस तबलीग के काम पर तुमसे किसी अजर का मुतालबा नहीं करता। वमा अना मिनल मुतकल्लिफीन, और मैं नहीं हूँ तकल्लुफ करने वालों में से। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, और बेशक ये कुरान तो नसीहत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। वला तालमुन्ना, और तुम ज़रूर जान जाओगे, नबाहू, उनका हाल जिन्होंने इनकार किया था, बादहीन, कुछ मुद्दत बाद, यानी रोज़ क़यामत खुल जाएगा। वमा अना मिनल मुतकल्लिफीन, फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकल्लुफ करने वाले नहीं थे। तकल्लुफ का मतलब है इंसान अपने ऊपर कोई बेजा बोझ ले ले। आज उर्दू में भी हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, और तकल्लुफ जो बेजा हो वो अपनी जगह अच्छा नहीं है। और हदीस में भी आता है सहाबा इकराम के बारे में कि अक़ल्लहा तकल्लुफ़न, सहाबा इकराम वो थे जो सबसे कम तकल्लुफ करने वाले थे, हक बात को कहते थे और बेजा तकल्लुफ नहीं किया करते थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इन सिफ़ात का हामिल बनाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह।